अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। जो बीमार है अल्लाह पाक उनको सेहतयाब करे, जो बे औलाद है अल्लाह पाक उनको नेक सी औलाद दे, जो बेरोज़गार है अल्लाह पाक उनको रोज़ी दे और रोज़गार में बरकत दे, जो परेशान है अल्लाह पाक उनकी परेशानी दूर करे। तो आज मैं बहुत टेंशन में थी रात से, तो मैंने सोचा कि चलो मैं आप लोगों से कुछ बात शेयर कर लूँ। तो मैं रात से बहुत ही ज़्यादा टेंशन में थी, क्योंकि मेरी जो सिस्टर हैं बड़ी वाली, जो मुझसे जो बड़ी सिस्टर हैं, तो वो तुर्की में गई हुई है। तुर्की में उनकी फ़ैमिली चली गई है। फ़ैमिली से मतलब कि उनके हस्बैंड और उनकी जो बड़ी वाली बेटी है वो 4 साल की है। अभी माशाल्लाह से उनका बेटा हुआ है। तो आज वो तकरीबन 8-10 दिन का हो गया है। तो मेरी जो बड़ी वाली सिस्टर है उनका मैंने कहा कि चलो आप लोग से कुछ बात शेयर कर लूँ। तो मुझे कल मेरे बहनोई ने बताया कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है और वो हॉस्पिटल में है 3-4 दिन से। तो ऑपरेशन हुआ था। तो अल्लाह का शुक्र है मेरा भांजा हुआ है माशाल्लाह से। बहुत खुशी है मुझे अपने भांजे की। क्यूट सा भांजा है, अल्लाह पाक उसको नेक करे और माँ बाप का फरमाबरदार बनाए। तो सिस्टर को और बहनोई को माशाल्लाह से बेटे का बहुत ही शौक़ था और अल्लाह पाक ने बेटा ही दिया है माशाल्लाह से। उनकी एक पहले बेटी है 4 साल की और अभी जो हुआ है वो बेटा हुआ है। तो 2 बच्चे हो गए उनके, मुझसे जो बड़ी सिस्टर है। और टेंशन की बात ये है कि तो गाइस टेंशन की बात ये है कि मैं रात से टेंशन में हूँ और रात से मैं सही से सो भी नहीं सकी। आपको पता है कि जब टेंशन होती है तो फिर कुछ अच्छा भी नहीं लग रहा होता है और फिर कुछ जैसे कुछ खाने पीने का भी दिल नहीं कर रहा होता है। आपको पता है कि बहुत ही ज़्यादा टेंशन होती है जब कोई बीमार होता है। तो अब आपको पता है अम्मी को तो हम लोग नहीं बता सकते, क्योंकि आपको पता है कि अम्मी फालिज हुआ है उनको और फालिज की वो पेशेंट है। तो अम्मी से हम लोग बात छुपाते हैं। उनको बताने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। उनको बताने से ये होता है कि मज़ीद उनकी तबीयत ख़राब हो जाती है, ब्लड प्रेशर वगैरह हाई हो जाता है, शुगर वगैरह बढ़ जाती है। तो इसलिए हम लोग अम्मी को कोई बात नहीं बताते हैं। तो आपस में बहनें वगैरह जो है वो शेयर कर रहे होते हैं और टेंशन, जाहिर सी बात है, बड़ी है सिस्टर मेरी। तो उनको तुर्की जाने का बहुत शौक़ था, अल्लाह ताला ने उनका शौक़ भी पूरा कर दिया। वहाँ गई हैं तो उनका बड़ा ऑपरेशन हुआ है। बड़े ऑपरेशन की वजह से जो है कुछ कचरा वगैरह उनके पेट में रह गया था, उसकी वजह से जो है उनको बहुत तकलीफ़ थी। 2 दिन बहुत तकलीफ़ रही है उनको। और 2 दिन के बाद दोबारा मेरे बहनोई वो लेकर गए हैं हॉस्पिटल में। तो उन्होंने कहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, बस थोड़ी सी पेन हो रही है और ऐसे ही है, ऐसा कोई मसला नहीं है। उन्होंने इंजेक्शन वगैरह लगा दिए और एक ड्रिप लगा दी, तो उनको घर पे भेज दिया। और दूसरे दिन वो बहनोई यही कह रहे थे कि कोई ऐसा मसला नहीं है, आपको जो है ऑपरेशन की वजह से थोड़ी बहुत दर्द हो रही होगी, तो आप इतना घबराओ नहीं। तो सिस्टर जो है वो थोड़ा सा बर्दाश्त कर रही थी और फिर जब ज़्यादा ही पेन वगैरह होने लगी तो फिर उनकी तो आपको पता है कि बर्दाश्त से बाहर हो गई बात। तो फिर मेरे बहनोई जो है बड़े हॉस्पिटल में लेके भागे, जहाँ डिलीवरी हुई थी वो भी बड़ा ही था, मगर उससे भी अच्छे हॉस्पिटल में लेकर गए हैं। तो उन्होंने कहा कि इनके अल्ट्रासाउंड वगैरह करवाया और जब वो अल्ट्रासाउंड करवाया तो और भी बहुत सारे टेस्ट हुए। तो उन्होंने कहा कि अभी भी कचरा इनके पेट में है और इनका जो है वो इन्फेक्शन भी हो गया है और कुछ जरासीम वगैरह की वजह से जो है इनकी ज़्यादा तबीयत ख़राब है। तो प्लीज़ आप लोगों से बात शेयर करने का मकसद ये है कि अल्लाह पाक किसकी दुआ में वो कर ले। अल्लाह पाक बस आप लोगों से मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप मेरी सिस्टर के लिए दुआ करिए, ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करिए, क्योंकि वो वेंटिलेटर पे हैं और उनको ऑक्सीजन भी लगा हुआ है। और उसके अलावा जो है वो खाने की भी नालियाँ वगैरह लगी हुई हैं। इस टाइम मेरा जो भतीजा है, ना तो उनके कोई ससुराल वाला नज़दीक में है और ना ही कोई मैके वाला नज़दीक है। तो आपको पता है कि जब बंदा अकेला रहता है तो कितनी टेंशन होती है। और वो तो बहनोई मेरे बेचारे ख़ुद परेशान हैं, दोनों छोटे ही बच्चे हैं। तो किस तरीके से वो बेचारे कुछ भी नहीं कर सक रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि ना तो वो घर पे बच्चों को सही से वो कर सक रहे, देख सक रहे, ना ही अपनी वाइफ को। और प्लस कि कोरोना की वजह से जो है वो आपको पता है कि तुर्की में भी इतने मसले मसाइल हैं कि उनके पास जो है मेरे जो बहनोई है बेचारे 1 से 1.5 मिनट जो है वो सिर्फ उनके पास अलाउ करते हैं और उसके अलावा बोलते हैं कि आप जाएँ, आप टेंशन नहीं लें। तो प्लीज़ उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग दुआ करें कि मेरी सिस्टर जो है वेंटिलेटर पे है। मैं बहुत परेशान हूँ रात से, तो मैंने सोचा कि चलो मैं आप लोगों से बात शेयर करती हूँ, तो आप लोग जो है मेरी सिस्टर के लिए दुआ करिएगा।
تو آپ کو پتہ ہے کہ خوشی مجھے اس بات کی ہے کہ میرا کیوٹ سا بھانجا ہوا ہے، مگر دکھ اس بات کا ہے کہ میری سسٹر جو ہے، تو میری سسٹر جو ہے وہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو اس لیے جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ رات کو میں صحیح سے سو نہیں پائی، اور پھر دن میں بھی نیند نہیں آ رہی تھی، بار بار ان کی ہی یاد آ رہی تھی کہ پتہ نہیں باجی کی کیسی طبیعت ہوگی، کیسے وہ بول بھی نہیں سک رہی ہیں، تو وہ کیا بولنا چاہ رہی ہوں گی، بولنے کی کوشش کر رہی ہیں مگر بہنوئی میرے پریشان ہو رہے ہیں کہ وہ بولنا تو چاہ رہی ہے مگر بول نہیں سک رہی ہے۔ تو اب یہی بندہ ٹینشن لے سکتا ہے کہ وہ بس اللہ پاک ان کو جلدی سے جلدی ٹھیک کر دے، وہ اپنے بچوں میں آ جائیں، اور جو آپ کو پتہ ہے ماں سنبھالتی ہے تو وہ باپ جو ہے وہ بیچارے اس کو تو اتنا نہیں پتہ ہوتا ہے نا کہ بچوں کو کس طریقے سے ڈیل کرنا، وہ تو بہت ہی چھوٹا سا بچہ ہے، کیوٹ سا ہے بھانجا میرا، اللہ پاک ان کو لمبی عمر کرے اور ماں باپ کو بھی صحت زندگی تندرستی دے۔ ویسے تو آپ کو پتہ ہے کہ ہر کسی کے لیے دعا کرنی چاہیے، اور اللہ کا شکر ہے سب کے لیے دعا کرتی بھی ہوں میں نماز میں، اور ویسے بھی میں دعا کرتی ہوں، بعد میں اپنے لیے اور اپنے بچوں کے لیے کرتی ہوں، کیونکہ انسان پہلے دوسروں کے لیے دعا کرنی چاہیے اور پھر اس کے بعد اپنے لیے دعا کرنی چاہیے، تو اللہ پاک بھی خوش ہوتے ہیں۔ تو پلیز میری بہن کے لیے زیادہ سے زیادہ آپ لوگ دعا کریے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب کر دے۔ بس میری ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ میں آپ لوگوں کو شیئر کر سکوں کہ آج میں بہت اداس بھی ہوں، بہت ٹینشن میں بھی ہوں، تو بس پریشان بھی ہوں، تو میں نے سوچا کہ چلو میں ویڈیو بنا لیتی ہوں تاکہ آپ لوگ بھی دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے ضرور سنیں گے ہماری دعا۔ تو نزدیک ہوتا ہے تو بندہ تھوڑا سا چلا جاتا ہے، نزدیک میں تو بہت سارے فائدے ہوتے ہیں، اب اتنی دور تو کیسے بندہ وہ کرے گا، ترکی میں ہے اور ہم لوگ پاکستان میں ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ ٹینشن تو ہوتی ہے، اب نزدیک ہوتی تو وہ الگ سی بات تھی کہ بندہ تھوڑا سا مل لیتا ہے، سارے سسرال والے یا میکے والے وہیں پر ہوتے ہیں ہاسپٹل میں، دکھ کی بات یہ ہے کہ وہ بیچاری اتنی دور ہے اور ہم لوگ کچھ کر نہیں سک رہے ان کے لیے، تو صرف ٹینشن ہی لے سکتے ہیں یا دعا کر سکتے ہیں، تو پلیز دعا میں بہت اللہ پاک نے دعا میں بہت اثر دیا ہے، اگر ہم لوگ کسی کے لیے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ضرور سنیں گے ہماری دعا کو، تو پلیز میری ویڈیو کو واچ کریے گا تاکہ پوری ویڈیو آپ دیکھیں تو آپ کو پتہ چلے کہ واقعی میں آج میں بہت پریشان ہوں، بہت اداس ہوں، تاکہ آپ لوگ بھی دعا کریں میرے حق میں۔ تو چلیے پھر انشاءاللہ ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پھر ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ۔ السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ جہاں بھی ہوں گے اللہ کے حفظ و امان میں ہوں گے۔ تو میں ابھی میں جاب پہ آیا ہوں، جو جاب سے میں گھر پہ آیا ہوں، تو ارم ویڈیو بنا رہی تھی، تو آپ لوگوں سے سب سے میرے جتنے بھی میرے بھائی بہن دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، تو ان سبوں سے میری یہ التجا ہے کہ آپ ہماری بڑی سالی کے لیے، میری بڑی سالی کے لیے آپ لوگ دعا کرنا کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت یابی دے۔ آمین ثم آمین۔ اور بہت زیادہ میرے ساڑو پریشان ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر یہاں پہ ہوتے تو سب جو ہے ان کے ساتھ کھڑے ہوتے، لیکن اب وہ ترکی میں ہیں، تو بس یہی ہے کہ ہم تڑپ سکتے ہیں، دعائیں یہ کر سکتے ہیں، باقی یہ کہ شفا دینے والا جو وہ تو رب کی ذات ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شفا دیں گے، اللہ تعالیٰ میرے ساڑو کو ہمت دے کہ وہ اکیلے ہیں، ماشاءاللہ 2 بچے ہیں اور بیٹی ایک، پھر ابھی بیٹا ہوا ہے، تو اب ان کو سنبھالنا جو ہے، بچوں کو سنبھالنا بھائی مرد کی بس کی بات نہیں ہے، کیونکہ بچے جو ہے وہ عورت بہتر سنبھال سکتی ہے، مرد لاکھ چاہے وہ نہیں سنبھال سکتا ہے، تو سب بھائیوں سے آپ کو پتہ ہے کہ جیسے کہ چھوٹے بچے تو اور بھی زیادہ ٹینشن ہو جاتی ہے، بڑے بچے تو چلو انسان دیکھ ہی لیتا ہے، کھلا دیتا ہے، تھوڑا سا کچھ کر تو دیتا سب ہے۔ بھائیوں سے میری یہ دعا ہے کہ انشاءاللہ ہمارے کو ہمارے لیے دعا کریے گا، ہمارے لیے دعا ہمارے لیے بھی کریے دعا گا، کریے گا، ہمارے لیے میری بھی سب سے پہلے میری بڑی سسٹر کے لیے دعا کریے گا کہ وہ بس جلدی سے اپنے گھر پہ آ جائیں اور اللہ پاک ان کو صحت یاب کر دیں، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، اللہ پاک سب جو بھی بیچارے بیمار ہیں اللہ پاک ان کو بھی جلدی سے صحت یاب کرے، تو انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تو تب تک کے لیے پھر اللہ اللہ حافظ۔ حافظ۔